अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार, सत श्री अकाल एंड गुड इवनिंग। मैं हूं आरज़ू काज़मी और आप हमेशा की तरह से देख रहे हैं भेजा फ्राई। जी हाँ, भेजा फ्राई के नए एपिसोड के साथ हम हाजिर हैं और इससे पहले कि हम चलें अपनी न्यूज़ की तरफ, आप सबसे रिक्वेस्ट है जिसने भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। साथ-साथ जी बेल आइकॉन को भी क्लिक कर देंगे तो जैसे ही कोई नई वीडियो आएगी फ़ौरन ही आपको पता लग जाएगा। हाँ, हम आपसे ये ज़रूर कहेंगे कि जी कल पाकिस्तान में ईद का पहला दिन था और आज भारत में ईद का पहला दिन है, तो सभी लोगों को ईद की बहुत-बहुत मुबारकबाद एक बार फिर। और उन सब दोस्तों को जिन्होंने मुझे ईद मुबारक के मैसेजेस भेजे हैं, जिसमें हमारे बहुत से भारतीय दोस्त भी शामिल हैं, उन सबका भी बहुत शुक्रिया। वैसे तो खैर मैं उन्हें व्हाट्सएप पे भी शुक्रिया कर चुकी हूँ, लेकिन शो में भी उन सबका बहुत-बहुत शुक्रिया। बात करेंगे हम सबसे पहले अफ़गानिस्तान की, और अफ़गानिस्तान के लीडर यानी अफ़गानिस्तान के पीएम जो हैं आजकल, हैबत उल्लाह खुनज़ादा। जी हाँ, हैबत उल्लाह खुनज़ादा, ये वैसे तो उनकी पिक्चर आपको दिखाई दे रही है, लेकिन मैंने सुना ये कि जी वो पब्लिक से पर्दा करते हैं, ना सिर्फ़ लेडीज़ से पर्दा करते हैं, बल्कि मर्दों से भी पर्दा करते हैं। उन्होंने जी ईद का खुतबा दिया है और ईद के खुतबे में बताया ये गया है कि वो दिखाई कहीं नहीं दे रहे थे, मतलब वो कहीं दिखाई नहीं पड़ रहे थे। हाँ, ये ज़रूर है, लाउड स्पीकर पे उन्हें सुना जा सकता था और उनका जो खुतबा था, वो लाउड स्पीकर पे सुना गया। वो लोगों से पर्दा करते हैं तो वो सामने नहीं आए, लेकिन वो लोगों से पर्दा क्यों करते हैं? मैंने सुना है वो मर्दों से भी पर्दा करते हैं। कहीं ये वो खैर कोई बात नहीं, हो सकता है उन्हें कोई खतरा हो। आपको तो पता ही है आजकल तो लड़कियों से ज़्यादा लड़कों को खतरा है या मर्दों को खतरा है। पता नहीं कैसे-कैसे शौक पाल के रखे हैं, कभी बकरियाँ, तो कभी मुर्गियाँ, तो कभी क्या, वो तो सभी जानते हैं। लेकिन खैर उन्होंने अपने खुतबे में ये कहा है कि अगर बाहर बाकी दुनिया यानी बाकी कंट्रीज़ उनको डिक्टेशन ना दें, उनको ना बताएँ कि उन्होंने अपना मुल्क कैसे चलाना है, यानी वो जिस जाहिलाना तरीके से अपनी कंट्री को चला रहे हैं, वो वैसे ही चलाते रहेंगे, कोई भी उनको डिक्टेशन ना दे। ना अमेरिका, ना चाइना, ना पाकिस्तान, ना भारत और ना ही कोई दूसरी कंट्री जो है, वो उनको ये बताए कि जी आप लेडीज़ के राइट्स जो हैं वो उनको दें, लेडीज़ एजुकेशन, गर्ल्स एजुकेशन जो है वो अलाउ करें, या इस किस्म की जो बातें वो कर रहे हैं अफ़गानिस्तान में, जिस किस्म की पाबंदियाँ हैं और जिस तरह से लोग मुश्किल की ज़िंदगी गुज़ार रहे हैं, उसके बारे में जी हैबतुल्लाह अख़ुंज़ादा का कहना ये है कि वो उनकी मर्ज़ी है, वो अपनी कंट्री को जैसे मर्ज़ी चलाएँगे। कोई दूसरी कंट्री हमसे बात करने की, हमें डिक्टेशन देने की कोशिश ना करे। साथ-साथ उन्होंने अपने लोगों से यानी जो अफ़गानिस्तान में लोग रहते हैं उनसे उन्होंने ये कहा है जी आप काफ़िरों की बातों में ना आएँ। हैं? क्या मतलब? ख़ैर कोई बात नहीं। बहरहाल उन्होंने कहा है कि जी आप काफ़िरों की बातों में ना आएँ और गुमराह ना हों, यानी कि भटके नहीं अपने रास्ते से और काफ़िरों की बातें बिल्कुल ना सुनें। ख़ैर ये अख़ुंज़ादा साहब का कहना है, अब पता नहीं लोग इनकी बात को मानते हैं, नहीं मानते या कोड़े खा के मानते हैं, ये एक अलग बात है। लेकिन बहरहाल इसी किस्म का माहौल जो है वो अफ़गानिस्तान में बनाया जा रहा है और इसी किस्म की बातें की जा रही हैं। उससे साफ ज़ाहिर तो यही होता है कि अफ़गान तालिबान जो हैं वो किसी तरीके से भी बाकी दुनिया के साथ चलने को तैयार नहीं है। वो अपने यहाँ शरिया लॉ ही लगा रहे हैं और उसी के तहत किसी की गर्दन तो किसी के हाथ जो है वो काटे जाएँगे या उन्हें कोड़े मारे जाएँगे। ये उसी तमाम डगर पे चल रहे हैं और गर्ल्स एजुकेशन और गर्ल्स जॉब नहीं कर सकती, ये नहीं हो सकता, वो नहीं हो सकता। वो सारा तमाशा अफ़गानिस्तान में मुसलसल चल रहा है और जब बाहर की दुनिया यानी अफ़गानिस्तान से बाहर की दुनिया जब इस पे आवाज़ उठाती है, तो उस पे जी अख़ुंज़ादा साहब का कहना ये है, खामोश, कोई हमें कुछ ना कहे। बिल्कुल जी, यही कुछ हो रहा है, लेकिन ख़ैर अफ़सोस की बात तो है, लेकिन क्या किया जाए, इसलिए कि जो लोग पाकिस्तान से भी बहुत खुशियाँ मना रहे थे कि जी तालिबान की गवर्नमेंट आ गई है, वो अब देख लेंगे वहाँ पर क्या कुछ हो रहा है। बहरहाल हम बढ़ते हैं आगे, हम बात करेंगे जी ट्विटर या एक्स के जो ओनर हैं आजकल, जी हाँ, एलन मस्क की। और वो जी भारत इसी मंथ भारत आने वाले हैं, शायद 3rd वीक तक पहुँच जाएँ या 4th वीक तक पहुँचे। वैसे ख़ैर सुना यही है कि 22nd अप्रैल तक उन्होंने आना है और वो वहाँ पर मज़ीद एक फैक्ट्री लगाने की बात भी कर रहे हैं। पीएम मोदी के साथ उनकी मुलाकात होगी और साथ-साथ $3 बिलियन की इन्वेस्टमेंट लेकर आ रहे हैं। अब भारत में इस तरह की ये कोई पहली बात नहीं है, इससे पहले भी कई लोग और कई इंटरनेशनल कंपनीज जो हैं वो भारत में आते हैं और अपने अपनी जो भी उनकी प्रोडक्ट है उसके लिए वहाँ पर फैक्ट्रीज लगाते हैं, ऑफिसेज खोलते हैं, जिसमें कि हमें प्राइम मिनिस्टर मोदी बहुत सक्सेसफुल दिखाई देते हैं कि वो जिस तरह से लोगों को अट्रैक्ट करते हैं, यानी डिफरेंट कंट्रीज की जो मल्टीनेशनल कंपनीज है उन्हें भारत में अट्रैक्ट करने में, उन्हें भारत में लाने में और उन्हें ये यकीन दिलाने में कि उनका सामान, उनका ऑफिस,
उनका जितनी कंपनी है, उनका पैसा, हर चीज सिक्योर है। भारत में किसी को ये डर नहीं होता कि पैसा लगाया तो डूब जाएगा, या अगर उनके स्टाफ वहां गया तो मार दिया जाएगा, जो कि पाकिस्तान में हमने देखा है कि इस किस्म की प्रॉब्लम्स रही है, और पाकिस्तान इस तरह की प्रॉब्लम्स के ऊपर काम भी नहीं कर पा रहा। यानी अगर हम भी अपने यहाँ थोड़ी सी सिक्योरिटी बढ़ाएं और बताएं लोगों को कि अगर आप आएंगे तो हम आपका पैसा नहीं खा जाएंगे, अगर आप आएंगे आपका पैसा ना सिर्फ ये कि आपको वापस मिलेगा, बल्कि ये कि उसके साथ साथ आपको जो इन्वेस्टमेंट आप करेंगे उसमें आपको प्रॉफिट भी होगा, आपके लोगों की जानों को भी खतरा नहीं है, और आपके लोग यहाँ आकर आराम से काम भी कर सकते हैं। ये सारी चीजें पाकिस्तान को भी भारत से सीख कर और इसी चीज के आगे बढ़ना होगा, तभी कोई आएगा हमारे यहाँ इन्वेस्टमेंट करने, तभी कोई आएगा यहाँ पर भी फैक्ट्री लगाने, वरना तो यही होता है कि जो इस वक्त मौजूद है वो भी भागने के चक्करों में। ना सिर्फ ये कि कोई भी मल्टीनेशनल कंपनीज पाकिस्तान में आने के लिए तैयार नहीं है, ये और बात है कि अब हमारे सारे जो पॉलिटिशियंस हैं, खासतौर पे वो जो कि जिन्होंने गवर्नमेंट बनाई है, वो बार बार हमें ये कहते हुए दिखाई देते हैं कि जी हम तो चाहते हैं कि लोन ना लें बल्कि लोग इन्वेस्टमेंट करें आके। तो उसके लिए आपको पहले सिक्योरिटी फोर्सेस को बताना होगा कि जी आपने सिक्योरिटी देनी है, आपने मटर नहीं छीलने, तब जाके कोई काम हो पाएगा। लेकिन बहरहाल अभी तक तो पाकिस्तान में ऐसा होता हुआ दिखाई नहीं दे रहा। ना सिर्फ ये कि कोई मल्टीनेशनल कंपनीज को तो खैर क्या ही बात करें, हम तो ये देख रहे हैं कि जो पाकिस्तानी हैं, जो पाकिस्तान के ही लोग हैं, वो भी अपना पैसा कहीं ना कहीं किसी और कंट्री में जाके लगा देते हैं, लेकिन पाकिस्तान में नहीं लगाते, और ये यकीनन एक बड़े अफसोस की बात है। लेकिन पाकिस्तान में यही माहौल है। दूसरी तरफ हम देखते हैं कि भारत में एक के बाद एक बड़ी बड़ी कंपनीज जो है, उनके सीईओ जो है वो तो जी शादियों तक में चले जाते हैं। आपने देखा ही ना, अभी मुकेश अंबानी के बेटे की शादी थी, बल्कि शादी से पहले मेरे ख्याल है जो प्री वेडिंग फंक्शन थे उसमें कौन कौन आया था, और कितने वड्डी वड्डी कंपनीज आप लोगों ने देखी कि उनके सीईओ वहां पर मौजूद थे। तो जाहिर है कि उन्होंने इन्वेस्टमेंट भी करने में वो लोग जो है डरते नहीं है। उनका ख्याल यही है कि उनकी कंपनीज हो चाहे उनकी जान हो, वो भारत में सिक्योर है, भारत में उन्हें कोई खतरा नहीं है। इसी वजह से वो भारत में आते हैं, इन्वेस्टमेंट भी करते हैं और भारत में विजिट भी करते हैं। पाकिस्तान में ना तो इन्वेस्टमेंट आ रही है और ना ही इस तरह के लोग विजिट कर रहे हैं। यकीनन इसके ऊपर पाकिस्तान की अथॉरिटीज को सोचना होगा, बहुत सीरियसली सोचना होगा, और इसके ऊपर काम करने की भी बहुत जरूरत है, जो कि हमें मालूम है कि कहीं ना कहीं शायद कुछ लोगों को एहसास हो रहा हो कि नहीं पाकिस्तान में भी ऐसा होना चाहिए। इसलिए बार बार हम भारत की न्यूज भी आपको बताते रहते हैं, क्योंकि हमें मालूम है कि पाकिस्तान में भी काफी लोग जो है वो अब यूट्यूब चैनल्स को देखा करते हैं, और शायद उनमें से कुछ लोग ऐसे भी हों जिनके हाथ में पावर है, या कह लीजिए कि जो पॉलिसी मेकर्स हैं, शायद वो इन वीडियोस को देख के, चाहे वो मेरी हो या और किसी यूट्यूबर की या जर्नलिस्ट की, जो पूरे पाकिस्तान से लोग बना रहे हैं, काम कर रहे हैं यूट्यूब पे, उनकी बात शायद उनको समझ में आए और वो सोचें कि हाँ, पाकिस्तान को भी जो है वो अब लोन के बजाय इन्वेस्टमेंट की जरूरत है। लेकिन वो इन्वेस्टमेंट लाने के लिए सिक्योरिटी की जरूरत है। आपको सिचुएशन, आपको माहौल, एटमॉस्फेयर ऐसा बनाना पड़ेगा जिससे कोई भी आते हुए हमारे यहाँ डरे नहीं। अभी तो फिलहाल पाकिस्तानी जो बाहर शिफ्ट हो गए हैं, जिनके पास दो दो पासपोर्ट है, वो खुद पाकिस्तान आते हुए डरते हैं कि यार रहने दो, फिर कभी देखा जाएगा, फोन पे ही कह देते हैं ईद मुबारक। तो इसलिए मैं कह रही हूँ कि पहले तो सिक्योरिटी के अपनी जो आप लोगों की आप प्रॉब्लम चल रही है, मतलब उसको ठीक करेंगे तभी कोई आएगा। बहरहाल पीएम मोदी जो है आजकल यकीनन इलेक्शंस में बहुत बिजी होंगे, और इलेक्शन बिल्कुल सर पे खड़े हैं उनके, और लेकिन उसके बावजूद वो इस किस्म की एक्टिविटीज में अभी भी हिस्सा ले रहे हैं कि कहीं से अगर कुछ आ रहा हो, यानी कि कोई फैक्ट्री लगाने आ रहा है, कोई इन्वेस्टमेंट करने आ रहा है, तो उसको वेलकम किया जाए। और भारत को मजीद आगे ले जाने के लिए उनका एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल रहा है, और जिससे कोई भी इनकार नहीं कर सकता। बात करेंगे हम हमारे जो जी फाइनेंस मिनिस्टर हैं, जी हाँ, और औरंगजेब साहब, जी हाँ, मोहम्मद औरंगजेब साहब जो है उनके लिए लिखा ये गया है, इसमें जो उर्दू में लिखा हुआ है वो ये कि जी वजीर खजाना यानी फाइनेंस मिनिस्टर ने खुशखबरी सुना दी। सर बस करें ना सर, वैसे भी मेरा ख्याल है एज ज्यादा नहीं होगी आपकी, और वो जो है जिसे कहते हैं पॉपुलेशन पहले ही बहुत ज्यादा है। क्या, अच्छा, ओ ओ सॉरी सॉरी सॉरी, मैं समझी वो वाली खुशखबरी, वो जो फिल्मों में कहते हैं ना आपको एक खुशखबरी सुनानी है। मैं समझी ये वो नहीं कह रहे थे, इसको एडिट कर देना यार, क्या हो गया मतलब, वरना मैं भी दुआएं देने वाली थी कि सारा जो भी हो, मतलब बेटा हो बेटी हो, खैर ये वो वाली खुशखबरी नहीं है, सॉरी सॉरी, ये हम एडिट कर देंगे।
جی ہاں، فائنانس منسٹر صاحب نے خوشخبری یہ سنا دی ہے کہ ہم آئی ایم ایف کے پاس پھر جانے والے ہیں. جی ہاں، اور آئی ایم ایف والے جو میرے خیال ٹیبل کے نیچے گھس گئے ہوں گے کہ پاکستانی پھر آ رہے ہیں. جی ہاں، آئی ایم ایف کے پاس پھر جائیں گے اور اس بار ہم لمبا پروگرام لے کے آئیں گے. یعنی کہ اگر 2 سال کا پہلے ہوتا تھا تو اس بار کوشش کی جائے گی کہ 4 یا 5 سال کا پروگرام جو ہے آئی ایم ایف سے مل جائے. تو اس سے فائدہ یہ ہوگا کہ پیسے بھی زیادہ آئیں گے اور دینے بھی دیر میں پڑیں گے. دیر تک تھوڑے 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 کر کے ہم دیتے رہیں گے. یا اگر وہ لے سکتے تو لے لیں، ورنہ اوپر والے کی مہربانی ہوئی تو ہمارے یا تو ارتھ کوئک آ جاتا ہے یا فلڈ آ جاتا ہے یا کوئی اور جو ہے وہ بیماری نکل آتی ہے. کبھی کیا، کبھی یہ وائرس، کبھی وہ وائرس. تو جس دنیا نے ہمیں ادھار پیسہ دیا ہوتا ہے وہ پیسہ اپنا واپس مانگنے کی وجہ ہم الٹا اور پیسے دے دیتے ہیں اور پھر کہتے ہیں کہ چلے یہ جی ڈونیشن ہے اور یہ آپ نے واپس بھی نہیں کرنا. کیونکہ ہم ایسی فوٹیجز چلاتے ہیں ٹی وی کے اوپر، ایسے سوشل میڈیا پہ پھیلاتے ہیں کہ جی فلڈ میں یہ ہو گیا، ارتھ کوئک میں وہ ہو گیا. تو اس لیے ہمیں وہ پیسہ نہیں دینا پڑتا. تو خیر اب آئی ایم ایف جو ہے وہ ایک بار پھر ہمارے جال میں پھنسنے کے لیے تیار ہو جائے. اس لیے کہ ہمارے فائنانس منسٹر صاحب کا کہنا یہ کہ ہم ایک بار پھر جانے والے ہیں آئی ایم ایف کے پاس اور اس بار ہم لمبی کہانی لے کے جائیں گے. جی ہاں، دیر تک ان کا پیسہ جو ہے وہ واپس نہ کرنے کا اور زیادہ پیسہ لینے کا ہمارا پورا ارادہ ہے اور اس میں آپ ہمیں نہیں ہرا سکتے. یہ جو ہم دیکھتے ہیں نا، بھارت ہو گیا یا دوسری کنٹریز ہو گئی، انویسٹمنٹ کے لیے لوگوں کو لے کر آ رہے ہیں، کھانا پینا ان کو، چائے پانی اور کیا کچھ جسے کہتے ہیں نا بسکٹ پکوڑے سب کھلا رہے ہیں، اس کے بعد انویسٹمنٹ کروا رہے ہیں. ہم ایسا کوئی جھنجھٹ نہیں پالتے. ہم سیدھے سیدھے کہتے ہیں بھیا لون دے دو ہمیں، ہم دے دیں گے، واپس کر دیں گے، کھا تھوڑی جائیں گے، بھاگ تھوڑی جائیں گے. تو بس وہی چیزیں ہماری ابھی تک چلتی چلی جا رہی ہیں اور ہم اس میں سدھرنے کا نام نہیں لے رہے. خیر اس بار بھی ہمارے جو فائنانس منسٹر صاحب، نئے فائنانس منسٹر صاحب جو آئے ہیں وہ پرانا ہی آئیڈیا لے کر آئے ہیں اور پرانا آئیڈیا وہی ہے کہ جی ہم ایک بار پھر آئی ایم ایف کے پاس جائیں گے اور آئی ایم ایف سے ایک بار پھر لون کے لیے یعنی ان کے نیکسٹ پروگرام میں پاکستان کو رکھا جائے، اس پہ بات کی جائے گی. ہم آگے بڑھے اور جی یہ آپ کو دکھائی دے رہی ہے مریم نواز. جی ہاں، مریم نواز صاحبہ جو کچھ دن پہلے عمرے پہ گئی تھیں اور اس کے بعد کافی زیادہ تنقید کا نشانہ ان کو بنایا گیا. جی ان کا کہنا تو خیر یہ ہے کہ جی عید پہ انہوں نے دعائیں دی ہیں کہ جی سارے پرابلم سالو ہو جائیں اور ہم جو ہے بہت محنت سے کام کریں، پاکستان یہ کرے، پاکستان وہ کرے. لیکن یہ ضرور ہے کہ وہ گئی تھی عام کمرشل فلائٹ سے. مریم نواز جو ہے وہ عمرہ کرنے گئی تھی رمضان میں اور اس کے بعد جو بیچارے پیسنجر تھے جو عام فلائٹ سے جاتے ہیں میرے جیسے، وہ شدید خوار ہوئے. اور وہاں پر یہ بھی سنا گیا ہے جی 2 گھنٹے تک فلائٹ ڈیلے بھی کی گئی کیونکہ شہباز شریف صاحب اور مریم نواز جو ہے وہ پہنچے نہیں تھے. اور اس کے بعد وہ فلائٹ جو ہے اس کو جناب اسلام آباد کے بجائے لاہور میں لینڈ کروا لیا گیا تاکہ مریم نواز اور شہباز شریف صاحب وہاں پر اتر سکیں. بات ساری یہ ہے کہ پلیز آپ لوگ یہ اپنی سادگی کی نوٹنکی کرنا بند کر دیں. اور جیسے آپ لوگوں کو عادت ہے کہ آپ پرائیویٹ جیٹ استعمال کرتے ہیں اور کبھی آرمی جیٹ استعمال کرتے ہیں اور اسی سے آنا جانا کرتے ہیں تو وہی کیجئے. عام پبلک پہلے ہی بہت زیادہ خوار ہو رہی ہے آپ کے چکروں میں، اس کو مزید پریشان نہ کریں. بات کرتے ہیں جی شاہ رخ خان کی. جی ہاں، شاہ رخ خان کو کون نہیں جانتا، اور اگر کوئی نہیں جانتا تو مجھے بہت حیرت ہے کہ وہ شاہ رخ کو نہیں جانتا. لیکن یہ ضرور ہے کہ کہا یہ گیا ہے کہ جی شاہ رخ خان جو ہیں وہ انسٹاگرام پہ جو سنگل پوسٹ کرتے ہیں اس کے لیے وہ تقریباً 10 ملین لیتے ہیں، یعنی روپیز. جی ہاں، 10 ملین روپیز لیتے ہیں. وہی شاہ رخ خان، جی ہاں وہ والے شاہ رخ خان. تو جی شاہ رخ خان کو جو ہے وہ اتنی زیادہ پیمنٹ ہوتی ہے اگر وہ انسٹاگرام کے اوپر کوئی پوسٹ کر دیں تو یہ سن کے تو یقیناً سارے پاکستانی پریشان ہو گئے ہوں گے کہ جی 10 ملین روپیز ایک سنگل پوسٹ کے. لیکن خیر شاہ رخ ایک بہت بڑا نام ہے، شاہ رخ ظاہر سپر سٹار ہیں تو وہ بالکل ڈیزرو کرتے ہیں کہ اس طرح کے جو ہے ان کو پیمنٹس ہوا کریں. مگر خیر کہ پاکستان کے ایکٹر وغیرہ بھی سب شروع ہو گئے ہوں گے کہ اب ہم کس طرح سے اس پوزیشن پہ پہنچے جہاں پہ شاہ رخ ہے. بات کریں گے ایک بار پھر پاکستان کی، اور پاکستان میں جی ہاں ہمارے جو منسٹر صاحب آپ کو دکھائی دے رہے ہیں، ملک کے معاشی حالات مثبت تبدیلی پر ہم قرضہ نہیں تجارت چاہتے ہیں. جی ہاں، عطا تارڑ صاحب جو ہیں ان کا کہنا یہ ہے کہ جی جو پاکستان ہے اس کے جو اکانومی ہے، یا سمجھیں کہ جو پاکستان کی آلریڈی کافی خراب ہے، ان کا کہنا یہ ہے کہ اس میں ہم لون نہیں چاہتے، ہم انویسٹمنٹ چاہتے ہیں. لیکن وہی بات جو میں نے پہلے کہی تھی کہ انویسٹمنٹ تو آپ چاہتے ہیں مگر وہ انویسٹمنٹ ہوگی کیسے؟ کیونکہ جب لوگوں کو سیکیورٹی آپ نہیں دیں گے، جب ان کو مار دیا جائے گا یا ان کی کمپنیز کو جلا دیا جائے گا، توڑ دیا جائے گا. بھی آپ نے کے ایف سی اور میک ڈونلڈ کا حال تو دیکھا ہی ہے. پاکستان میں کئی جگہ پہ کے ایف سی کے جو آؤٹ لیٹس تھی ان کو جلا دیا گیا، میک ڈونلڈ کو توڑ دیا گیا.
اور کہا گیا کہ جی یہ تو یہودیوں کے ساتھ کام کر رہے ہیں، یہ تو اسرائیل کے ہمدرد ہیں، تو اس لیے ان کو توڑا گیا اور ان کو پیسہ بھیج رہے ہیں۔ یہ بھی کہا گیا کہ جی میک ڈونلڈ اور کے ایف سی جو ہے اس سے جو بھی انکم ہوتی ہے وہ جی اسرائیل کو چلی جاتی ہے، اور اس لیے ہمارے جو مومن ہیں انہوں نے جی جا کر وہ سب توڑ پھوڑ کے رکھ دیا، کیونکہ ظاہر ہے کہ دماغ استعمال کرنا جو ہے وہ سخت منع ہے۔ اور یہ کہا گیا ہے پاکستان میں کہ اگر آپ نے اوپر والا فلور ذرا سا بھی یوز کیا نا، تو اس کا مطلب ہے آپ صحیح اچھے اور سچے پاکستانی نہیں ہیں۔ جب تک آپ کوئی ڈھکن والی حرکت نہیں کرتے، کوئی بلیو ہی نہیں کرتا کہ آپ پاکستان سے ہیں۔ تو وہی ہوا جی، اور کئی جگہ پر کئی شہروں میں جو ہے وہ میک ڈونلڈ کو جلایا گیا، کئی شہروں میں جو ہے کے ایف سی کو توڑ پھوڑ کر دی گئی، یہ سوچے بغیر کہ اس سے پاکستانیوں کا کتنا نقصان ہوگا۔ لیکن خیر ہمارے یہاں تو اس قسم کی حرکتیں کی جاتی ہیں اور ہم لوگ اب یوز ٹو ہو گئے، لیکن باقی باہر کی دنیا یقیناً پاکستان کو دیکھ رہی ہے، وہ پریشان بھی ہوتی ہوگی، اور وہ یقیناً یہ بھی سوچتی ہوگی کہ یہ لوگ ہمیں بلا رہے ہیں، یہ لوگ ہمیں کہہ رہے ہیں کہ انویسٹمنٹ کر دو، کل کو یہ ہمارے آفس کو بھی توڑ دیں گے، کل کو یہ ہمارا سامان بھی جلا دیں گے اور ہمیں بھی مار ڈالیں گے۔ تو ایسی صورت میں عطا تارڑ صاحب آپ بتائیے کہ بھلا کون پاکستان آنے کی جرت کرے گا، یا کون پاکستان آنے کے لیے تیار ہوگا؟ یقیناً اگر کوئی ایسا کرے گا تو یا تو اس کا دماغ صحیح کام نہیں کر رہا ہوگا، یا پھر وہ خودکشی کرنا چاہتا ہوگا، ادروائز وہ نہیں آئے گا۔ کیونکہ آپ نے جو ماحول پاکستان میں بنایا ہے، آپ نے جو ایک لوگوں کو باہر کی دنیا کو پاکستان دکھایا ہے، وہ کوئی افغانستان سے بہت زیادہ کم نہیں ہے، بہت فرق نہیں ہے افغانستان میں اور ہم میں۔ ہمارے اندر بھی اتنی ہی جہالت، اتنی ہی ہم بھی اس لوگوں کو نقصان پہنچا رہے ہیں، آفیسز توڑ رہے ہیں، جس طرح کے افغانستان میں ہو رہا ہے۔ ہاں تھوڑا سا آپ کہہ سکتے ہیں کہ 19-20 کا فرق ہے، یعنی کہ ہم 19 ہیں اور افغانستان 20 ہے، یہ کہا جا سکتا ہے، اس سے زیادہ کچھ نہیں ہو رہا۔ مگر ساتھ ساتھ بار بار ہمارے منسٹرز یہ بھی کہتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں کہ ہاں جی ہمیں انویسٹمنٹ چاہیے، ہم تو لون لینا ہی نہیں چاہتے، مجبوری میں لے رہے ہیں جی، مجبوری میں لے رہے ہیں، بالکل یہی بات کی جا رہی ہے۔ مگر اس کے ساتھ ان لوگوں کو بھی ڈرایا جا رہا ہے جن کے چکروں میں آپ گھوم رہے ہیں کہ شاید یہ انویسٹمنٹ لے آئیں، شاید یہ ہمارے یہاں بھی کوئی آفس کھل جائے، شاید ہمارے یہاں بھی کوئی ملٹی نیشنل کمپنی آ جائے، لیکن وہ ملٹی نیشنل کمپنی جو ہے وہ اپنی جان ہتھیلی پہ رکھ کے اپنے آفس کا نقصان کرانے کے لیے نہیں آئے گی جب تک آپ جی ہاں، تو جیسے ہم کہہ رہے تھے کہ آپ کو بالکل اپنے جتنے بھی سیکیورٹی ہے اس کو ایسا رکھنا پڑے گا، یا ایسا کرنا پڑے گا کہ کوئی بھی پاکستان آتے ہوئے اپنا پیسہ یہاں پہ لگاتے ہوئے، انویسٹ کرتے ہوئے گھبرائے نہیں، تبھی کچھ ہو پائے گا۔ بہرحال شہباز شریف صاحب نے ملائیشیا کے پرائم منسٹر کو بھی پاکستان آنے کی دعوت دے دی ہے، ان کا کہنا ہے کہ جی آئیے پاکستان کا وزٹ کیجیے۔ اب دیکھتے ہیں کہ ملائیشیا کے جو پرائم منسٹر ہیں وہ پاکستان کب آتے ہیں، اور اس پہ بھی ہم آپ کو اپڈیٹ کرتے رہیں گے جیسے ہی ہمیں پتہ لگا کہ کب آ رہے ہیں۔ خیر ابھی تک وہ قطر کے جو ہے امیر ان کو بھی کہہ چکے ہیں، ساتھ ساتھ ایم بی ایس کو بھی دعوت دی جا چکی ہے، اتنے لوگوں کو پاکستان بلایا جا رہا ہے۔ اب دیکھتے ہیں کہ شاید کوئی ایسا ہو۔ خیر سعودی عرب سے تو ہم $5 بلین کی انویسٹمنٹ کی کہانی سن کر آ گئے۔ بہت بار یہ بھی ہوتا ہے کہ لوگ کہتے ہیں جی اتنے اگریمنٹ کیے جاتے ہیں، اتنا کچھ ہوتا ہے، لیکن وہ پیسہ آتا ہوا دکھائی نہیں دیتا۔ تو ان لوگوں کے لیے میں یہ بتا دوں کہ بہت بار صرف ایگریمنٹ ہوتے ہیں اور پیسہ جو ہے وہ نہیں آیا ہوتا، اس کے اپنے ریزنز ہوتے ہیں کہ جی انہوں نے کہا ہوتا ہے جی دے دیں گے دے دیں گے، لیکن جب ہماری حالت زیادہ خراب ہونے لگتی ہے تو ان کو پتہ لگ جاتا ہے کہ جی ہمارا پیسہ بھی جو ہے وہ ادھر ادھر چلا جائے گا، تو اس وجہ سے وہ انویسٹمنٹ ہوتی ہے، کبھی نہیں ہوتی، اکثر روک لی جاتی ہے۔ لیکن بہرحال سعودی کراؤن پرنس نے اگر کہا ہے، ایم بی ایس نے اگر کہا ہے کہ جی وہ $5 بلین کی انویسٹمنٹ کریں گے یہاں پر پاکستان میں، تو میرے خیال ہے انہیں کر لینی چاہیے، اس لیے کہ مومن کے کام نہیں آئے گا تو کون آئے گا؟ ابھی تک تو سارے کافر ہی ہمارے کام آ رہے ہیں، اس لیے کہ جتنے بھی کافروں سے ہم نے پیسہ مانگا انہوں نے ہمیں دے دیا، چاہے وہ چائنا ہو، چاہے وہ ورلڈ بینک ہو، چاہے آئی ایم ایف ہو۔ یہ مومن ہی ہے جو ہمارے اوپر اتنا شک کرتے ہیں، شاید پہچان گئے ہمیں، یا کیا کہا جا سکتا ہے؟ ویسے تو یہ کہ ایسا کرنا نہیں چاہیے، لیکن اب کیا کریں، مومن پہ شک نہیں کرے گا تو کون کرے گا؟ خیر ہم آگے بڑھتے ہیں اور ہم آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں گے جی شیخ رشید صاحب نے کہا ہے کہ جی فارم 45 اور فارم 47 والوں کو بھی جو ہے عید کی مبارکباد پیش کر دی، یعنی کہ شیخ رشید صاحب جو بہت سے لوگ آپ کو پتہ ہے الیکشن کے بعد شور مچا رہے ہیں کہ جی ریزلٹ صحیح نہیں آئے ہیں، دھاندلی ہوئی ہے، یہ ہوا ہے وہ ہوا ہے، اور وہ اپنے فارمز لے کر گھوم رہے ہیں کہ جی یہ دیکھیں اس فارم پہ جو ہے وہ ہم نے یہ لکھا تھا، اس فارم پہ ہم نے وہ لکھا تھا، لیکن یعنی کہ اس میں جو ریزلٹ آئے ہیں اس کے حساب سے بتا رہی ہوں کہ ایک الیکشن کے بعد ایک فارم دیا جاتا ہے جسے 45 جس پہ لکھا ہوتا ہے کہ جی یہ جیت گئے یا نہیں جیت گئے۔ تو بہرحال شیخ رشید صاحب نے ہر اس پولیٹیشین کو، ہر اس انسان کو جو اس نے الیکشن میں حصہ لیا اور اب وہ اپنا
फॉर्म लेके घूम रहा है कि जी इसका मैंने क्या करना है, उसको भी शेख रशीद साहब ने मुबारकबाद दे दी है इलेक्शंस की, या सॉरी ईद की, इलेक्शन की नहीं ईद की। और यहाँ से हम चलते हैं, आपसे मुलाकात होगी नेक्स्ट वीडियो में। हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। थैंक यू।